تھر تھرا نہ دل کا بوڑنا سے کہنا بلا بلا کے یہ کلمہ ہے سے چمر سے تالے اصغر کے پیار سے کار للہ دین روز کے پیاسے کو چھوڑ دے صدقہ نبی کون کے نواسے کو چھوڑ دے صدقہ نبی کون کے نواسے کو چھوڑ دے شمر میں گلے سے لگا لو تو بائی سے میں کے خیمے میں جالو تو کچھ درد اب نہیں دل کا سنا لو تو سید کو قبلاروں میں لٹا لو تو سید کو قبلاروں میں لٹا لو تو ارے پانی کو بھوکے پیاسے کو اے بدخشان دے وقت زبحاکوں پہ کپڑا تو ڈال دے ہے وقت زبحاکوں پہ کپڑا تو ڈال دے جس دم لگے خاتم جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ یہ مونا زیدی تھیں جو مولا کی بارگاہ میں پرسہ پیش کر رہی تھیں، اور میں بلا تاخیر سائرہ فاطمہ زیدی کو دعوت دوں گی آپ بھی کو کہ وہ مرحوم کی ایصال ثواب کی مجلس ہے تو وہ پیش کریں۔ برحبیب خدا خاتم الانبیاء بلند تر صلوات محمد آپ پر آپ کے جانشین پہ بلند تر صلوات بے خوف ہو رہی ہے عزاداری حسین، بے خوف ہو رہی ہے عزاداری حسین۔ یہ عموماً یہ شعر جو ہے جب پڑھا جا رہا تھا، جب فتوے لگائے جا رہے تھے مجلس کو دبانے کے لیے، عزاداری کو دبانے کے لیے، اور آج بھی یہ وہی دور ہے۔ چلے اس وقت جو تھا وہ ویپنز کی جو ہے وار تھی، لیکن آج جو ہے ایک بایولوجیکل وار کے تھرو جو ہے عزاداری کو دبایا جا رہا ہے۔ لیکن جتنا اس عزاداری کو دبایا جاتا ہے، ہماری عزاداری وہ دعائے فاطمۃ الزہرا اور ثمر فاطمۃ الزہرا اتنی ابھر ابھر کے پاس آتی ہے۔ اور آج ماشاءاللہ سے میڈیا پہ شاید کتنے چینلز ہوں گے کہ جتنا اس عزاداری کو دبایا گیا اتنا ابھر کے سامنے آئی۔ تو بے خوف ہو رہی ہے عزاداری حسین، بے خوف ہو رہی ہے عزاداری حسین، دل کو سکون ہے کہ علمدار ساتھ ہے، اور 1400 برس سے جو پنجہ نہ ہل سکا، عباس تیرے ہاتھ پہ زہرا کا ہاتھ ہے۔ سلوار پر محمد اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء المرسلین، خاتم النبیین، الیومنا ھذا الی یوم الدین، اما بعد، قال اللہ تبارک تعالی فی کتابہ المجید وفرقان الحمید وقولہ الحق، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، صلوات اللہ
मोहम्मद। तमाम तारीफ़ें उस खालिक के परवरदिगार आलम के लिए जो रहमान भी है, रहीम भी है, अला कुल्ले शाइन कदीर भी है। वो मालिक जिसने सब्ज़े को शाद व आबादी दी, वो मालिक जिसने आसमान को बगैर सुतून के उठाया, वो मालिक जिसने फर्श की तहों को बिछाया, वो मालिक जिसने हर काम के लिए मलाइका को मामूर कर दिया। ऐसा रब कि जिसने इतने मलाइका अपने खास मोमिन बंदे के लिए भी मामूर की, ना कि सिवाय वही के लिए, ना कि सिवाय हुज्जतुल खुदा के लिए, ना कि सिवाय हादिये बरहक के लिए, बल्कि वो रब अपने बंदों से भी 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। ऐसे मलाइका उसने नाजिल और अपने काम पे मामूर कर दिए कि यहाँ मेरा बंदा चाहे कि वो हुस्न ज़न करे, यहाँ मेरा बंदा सिर्फ इरादा करे, मैं युरीदुल्लाह हो, मैं वो रब हूँ कि वो इरादा करता है, मैं उसके लिए आसानियां पैदा कर देता हूँ। और इस जिस आयत को मैंने अपना उन्वान बना है, परवरदिगार आलम कुरान में सदा दे रहा है कि देखो मैं वो रब हूँ, अगर तुम अपनी मर्जी को मेरी रजा के एतबार से ढाल दो तो मेरी रजा जो है वो तुम्हारे इख्तियार, यानी कि तुम मेरे हामी हो जाओगे। और फिर मासूम फरमाते हैं कि रब कितना खुशनसीब है वो शख्स जिसने तुझे पा लिया, तेरी रजा पा ली, और जिसने तुझे पा लिया उसने कायनात में सब कुछ पा लिया। और जिसने तुझे खो दिया, चाहे वो फिरौन क्यों ना हो जिसकी इतनी बड़ी सल्तनत है, लेकिन अगर उसने खुद परवरदिगार आलम की रजा नहीं चाही तो गोया उसने कुछ नहीं हासिल। मासूम फरमाते, मासूम का बड़ा खूबसूरत एक इमाम जाफर सादिक के बज़म का एक वाक़या कि एक शख्स आता है, मौला मैं बड़ी परेशानी में हूं, मैं गम में हूं, लिहाजा मेरे लिए दुआ इनायत फरमाए। जब इमाम जाफर सादिक ने कहा कि तुम और परेशानी में, कहा माली हालात मेरे बहुत खराब हैं। कहा अच्छा, मैं तो ये जानता हूं कि तुमसे अमीर इस वक्त मेरी बज़म में कोई नहीं। एक मर्तबा हैरान ताज्जुब में आया, क्योंकि इमाम वो है जिनका कौल सदाकत से भरपूर होता है। एक मर्तबा सोचने लगा कि इमाम मुझे कह रहे हैं अमीर, मेरा कोई अकाउंट, कोई बैलेंस कहीं ना कहीं पोशीदा है। जहन को दौड़ाने लगा, कहीं मेरी जदे पुश्त में कुछ रखा हो जो मुझे नहीं ख्याल हो, क्योंकि इमाम कह रहे हैं, इमाम को जुटला नहीं सकता। एक मर्तबा झुंझला के कहने लगा, मौला मैं दोनों हाथों को जोड़ के अर्ज करता हूँ, मौला मेरे हालात बहुत खराब हैं, मौला मैं आपके पास आया था दुआ के लिए, और आप मुझे कह रहे हैं कि मैं मालदार हूँ, इस बज़म में मुझसे ज्यादा मालदार। मौला मैं जानता हूँ आप कौल और फेल के सादिक हैं, आपका पूरा घराना फर्जंदे मोहम्मद है, आप झूठ बोल नहीं सकते, लेकिन मौला मुझे ये बता दीजिए मेरे कौन सा पैसा है, मुझे आप बताइए। मौला ने कहा कि जिसके पास हमारी विलायत होगी, मतलब फर्जंदे रसूल ही फरमा रहे हैं, औलाद रसूल ही फरमा रहा है कि जिसके पास हमारी विलादत होगी वो गरीब नहीं हो सकता। अगर उसके हालात बुरे हैं तो वो चंद लम्हों के लिए हैं। मौला का बताने का मयार ये है, बताने का अंदाज ये, देखो हर अंधेरे के बाद उजाला है, लिहाजा हमें अपनी तमाम उम्मीदों का महवर उस रब की जात को रखना चाहिए। ये मजलिस वो इसाले सवाब की मजलिस है कि बच्चे, थोड़ा सा इसके बारे में बताते चलूं कि जो बच्चे अपने वालिदैन के लिए इसाले सवाब के लिए कोई भी अमल करते हैं, ये चीज इमाम की इस कौल से ही मरवी है कि देखो अगर तुम नेक काम करोगे तो परवरदिगार आलम, इमाम जाफर सादिक फरमाते हैं उसी बज़म में कि देखो अगर तुम कोई नेक काम करोगे तो वो रब तुम्हें 3 गुना ज्यादा देगा, और वो तीनों अमाल को तुम्हारे तीनों तरीके से ज्यादा देगा। किस तरीके से? कहा देखो कि अगर तुम नेक अमाल करोगे वो तुम्हारे नेक अमाल दुनिया में तुम्हें, अगर तुमने 25% कोई नेक अमाल किया तो वो दुनिया में तुम्हें 50% बन के मिलेगा, वो बरज़ख में तुम्हें 75% बन के मिलेगा, और वो तुम्हें आखिरत में 100% बन के मिलेगा। ये तुम्हारी नेक करीब हो सकते हो, नहीं हो सकते। और फिर कहा कि देखो इसी तरीके से इंसान अगर बुरे अमाल करता है तो वही चीज उसको बढ़कर दुनिया में वापस मिलती है, और फिर वही चीज बढ़कर उसे बरज़ख में मिलती है, और फिर वही चीज तुम्हारी जो है वो रोजे महशर दोज़ख जगह बन जाएगी, मंजिल बन जाएगी। अगर तुम्हारे दिल में हमारी विलायत है तो देखो तुम कहाँ पहुंच जाओगे तुम नहीं सोचते, वक्ती परेशानियां।
परवरदिगार आलम इसके बदले तुम्हें कितना देगा। तो वो औलादें जो अपने माँ बाप के इसाल के लिए बेहतरीन अमल करती है, तो ये रब है, ये रहमान रब है, ये आपका किया हुआ आपको इस तरीके से पलटाएगा कि आपके सोचो गुमान में भी नहीं होगा। और फिर कहा जाता है कि शब जुम्मा वो शब है कि जिस दिन बुजुर्ग हस्तियां हमारे घर में आती हैं और आने के बाद मलाइका से चाहती हैं, कहती हैं कि देखो अभी हमें, मतलब एक वक्त आखिर आता है, इंतजार होता है कि हमारे घर के अफराद हमारे इसाल के लिए कुछ करें। और जब वक्त आखिर आता है और मलाइका आके, फरिश्ते आके उनको वापस लेके जा रहे होते हैं, तो फरमाती हैं कि अभी रुक जाइए, शायद थोड़ा सा लम्हा, थोड़ी सातें बाकी हैं, हो सकता है हमारे घर का कोई, मतलब इतने हकीर हो जाते हैं वो लोग जो यहाँ से चले जाते हैं। मैं एक बूढ़ी माँ की बात करूं तो शायद वो बेटे के सराहने आके खड़ी हो जाती होगी और ये चाहती होगी कि मेरा बेटा मेरे लिए हदिये में कोई तोहफा दे दे, कोई छोटी सी खैरात किसी को कर दे जिसका जो सवाब है मुझे मिल जाए। इतनी हकीर हो जाती है वो माँ जिसने सारी जिंदगी अपनी औलाद को पाला होता है। बस वो जब जा रही होती है और मलाइका लेके जा रहे होते हैं, तो एक मरतबा वो जाते जाते भी अपनी औलाद की तरफ देखती है कि काश कोई ऐसा साथ में एक ऐसा लम्हा आ जाए कि मेरी औलाद को मेरा ख्याल आ जाए। लेकिन माँ अपनी औलाद से वाबस्ता हो सकती है, किसी बराबर वाले से नहीं हो सकती। तो हम औलाद का क्या फर्ज है, अल्लाह ताला हम सब पे हमारे माँ बाप का साया सलामत रखे। लेकिन जो दुनिया से जा चुके साल के लिए कुछ ना कुछ कोशिश करते होने चाहिए, कुछ ना कोई अमल करते रहना चाहिए, और फिर वो रब जो है हमें पलटा के उसका डबल सवाब देगा। तो यहाँ मेरी सबसे एक गुजारिश, हम चलते फिरते एक दुरूद की तस्बीह पढ़ के किसी को इसाल कर सकते हैं, छोटी छोटी सूरतों का इसाल कर सकते हैं। और फिर ये तो मजलिस ही जो है इसाले सवाब की है। आज मैं एक चीज बताती हूँ, इमाम नबी इमाम हमारे इमाम जवाद इमाम तकी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो 3 अमल ऐसे हैं कि जो हमें परवरदिगारे आलम की राह में उसकी खुशनुदी हासिल करने का जरिया, उसकी कुर्ब को हासिल करने का जरिया बन सकते हैं। वो फसलतें कौन सी हैं? कहा पहला अमल वो है कि तुम कसरत से इस्तगफार करो। तुम्हारा कसरत से इस्तगफार करना तुम्हारे बेहतरीन भी अमाल हो, उनको हकीर समझना और खुशू खुजू के साथ इस्तगफार करना। परवरदिगारे आलम तुम्हारा रिस्क कहाँ से तुम्हें पलटाएगा तुम्हारे गुमान में भी नहीं होगा। और अगर हम देखते हैं, देखिए रिस्क सिर्फ जो है वो मालो दौलत नहीं होता। आज के दौर में शायद वो बहुत से लोग घर में बैठे हुए वही सोच रहे होंगे कि हम जॉब लेस हैं, या कोरोना की वजह से जो माशी हालात बिगड़े हुए हैं तो कहाँ से रिस्क आ रहा है। तो रिस्क सिर्फ जो है वो मालो दौलत नहीं होता, बल्कि रिस्क बेहतरीन औलाद भी होती है। रिस्क जो है एक बेहतरीन दोस्त भी होता है। मेरे मौला का फरमान है कि रिस्क सिर्फ ये नहीं होता, रिस्क अल्लाह ताला की तरफ से आपको दी हुई इज्जत भी होती है, आपकी आसानियां भी होती है, ये भी रिस्क होता है। और फिर हम देखते हैं तो एक जात ऐसी है कि वो किस तरह से इस्तगफार कर रही है, किस तरह से इबादत कर रही है कि यहाँ अजान हुआ, गुलदस्ता अज़ां पे, गुलदस्ता मस्जिद में अजान शुरू होती है और अली इब्न अबी तालिब मुसल्ले की जानिब किस तरीके से जाते हैं, इस तरह रब की बारगाह में इबादत करते नजर आते हैं और ये कहते नजर आते हैं, ऐ मालिक दो जहां, मैं तेरे सामने इसलिए नहीं सरबा सुजूद होता कि तू मालिक है, मुझे तुझसे जहन्नुम का खौफ है या जन्नत की लालच, बल्कि मैं तेरी इबादत इसलिए फकत करता हूँ कि तू लायक इबादत। और फिर दूसरा तरीका बताया मासूमीन ने, यानी हमारे नवे मौला ने, कि देखो ज्यादा से ज्यादा लोगों से हुस्ने ज़न से बात करो। तुम्हारा हुस्ने ज़न से बात करना तुम्हारे ऊपर आई हुई परेशानियों को टाल देता है। तुम्हारा एक दूसरे से अच्छे अल्फाज, देखिए तो एक कहावत भी है ना, जबान शीरी तो मुल्क की। तो अच्छे से बात करना तुम्हारी परेशानियों को जाहिल करता रहेगा। और फिर यही वो तरीका है कि देखें जिससे लोगों का दिल जीत सकते हैं। और यही परवरदिगार आलम फरमा रहा है कि ए रसूल, अगर आप इखलाक का अमली नमूना नहीं दिखाते तो ये लोग जो मदीने में आज मौजूद हैं ये बिखर जाते। क्योंकि कायनात का रसूल जब तबलीग करता है तो एक जुमला बोलता है जो बेहतरीन मौला की मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से हमें हदीस नजर आती है। क्या कहता है कि देखो मैं तुम्हें जहन्नुम का खौफ दिखाने नहीं आया, मैं तुम्हें नमाज रोजे का खाली आदी बनाने नहीं आया, बल्कि मैं किस लिए आया हूँ, इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिमुल इखलाक, कि मैं तुम्हारे सामने परवरदिगार आलम की जानिब से इखलाक सिखाने आया हूँ।
وہ بات الگ ہے کہ تم جب با اخلاق ہو جاؤ گے تو تم با نمازی ہو جاؤ گے. وہ بات الگ ہے کہ تم با اخلاق ہو جاؤ گے, تمہارے اندر حسن زن پیدا ہو جائے گا تو تم با کردار ہو جاؤ گے, تمہارے اندر اخلاق پیدا ہو جائے گا تو تم اپنے ماں باپ کی فرما بردار ہو جاؤ گے. نہ کہ صرف ماں باپ کی فرما بردار بلکہ ہمارے اور رشتے بھی ہیں. زوجین کا حق ہے, تم اپنی زوجہ کے ساتھ بہترین سلوک کرو گے. یہیں پر میں نے کہیں پڑھا تھا, شاید کوئی یوٹیوب پہ میری ہوگی ویڈیو, کہ جہاں میں نے ایک رسول کے حسن سلوک پہ اس واقعے کو بتایا تھا کہ ایک شخص جس کی نماز جنازہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا رہے ہیں, جس کی نماز جنازہ رسول پڑھا رہا ہے, وہ کتنا خوش نصیب ہوگا. اور پھر رسول نے فرمایا کہ نہ کہ نماز جنازہ بلکہ میرے سامنے غسل کفن ہوا ہے, اور غسل کفن کے ساتھ ساتھ ملائکہ بھی شامل ہوئے ہیں. لیکن جب تدفین ہو چکی اور میرے رسول واپس پلٹ رہے تو اس کی ماں نے اس کی قبر کے سرانے پہ کھڑا ہو کے کہا کہ اے شخص, فلاں شخص جو بھی اس کا نام ہوگا, ماں نے بڑے پیار سے کہا کہ تجھے جنت کی نوید مبارک ہو. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑے تعجب سے پلٹے اور کہا کہ اے بیوی, آپ کیسے جانتی ہیں کہ اس کو جنت نصیب ہوگی؟ کہا کہ یا رسول اللہ, کائنات میں اس سے زیادہ خوش نصیب کون ہوگا جس کا غسل و کفن آپ دے رہے ہوں. تو میرے رسول نے کہا نہیں, ابھی تک قبر کے اندر اس پہ عذاب شروع ہوا ہے جب تک تو نے نہیں کہا تھا. جب تو نے کہا اور میں نے تعجب سے پلٹ کے دیکھا, سوال کیا, تو یعنی یہ وہ لمحہ ہے کہ جس وقت عذاب ابھی رکا ہے. اور میں تو اس سے سوال کرتا ہوں کہ صرف جنت کا معیار یہ نہیں ہے کہ میں نماز جنازہ پڑھا دوں, یا جنت کا معیار یہ نہیں ہے کہ ملائکہ شامل ہو جائیں, بلکہ جنت کا معیار یہ ہے اس کو اس وقت جو عذاب مل رہا ہے اس کی وجہ جاننا چاہیں گے آپ؟ تو اس کی ماں فرماتی ہے کیوں, کیونکہ میرا بیٹا تو میری نافرمانی کرتا ہی نہیں تھا, یعنی کہ اس نے میرے حقوق بھی بہت اچھی طریقے سے نبھائے ہیں. یا رسول اللہ, وہ نمازیں بھی وقت پہ پڑھتا تھا. یا رسول اللہ, وہ آپ کے ساتھ غزواؤں میں بھی شامل ہوتا تھا. پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ جنت اس پہ واجب, یعنی کہ جنت میں وہ جانے کا حقدار نہیں ہے؟ تو رسول نے بڑا خوبصورت جو ہے یہاں پیغام دیا, کہا کہ صحیح, وہ آپ کا فرما بردار تھا, میرے ساتھ غزواؤں میں شامل ہوتا تھا, میں نے اس کی نماز جنازہ پڑھائی, ملائکہ اس کے ساتھ تھے, اس کی اولاد اس کے ساتھ تھی. لیکن کیا جانتی ہیں آپ, یہ وہ شخص تھا جس نے اپنی زندگی میں اپنے ہر عمل سے اپنی زوجہ کو ناراض رکھا, وہ صبر و شتم کرتا تھا. وہ شخص, اس نے اپنی زوجہ کی کبھی حقوق نبھائے نہیں. یعنی کہ آپ یہ دیکھیے کہ صرف ہم یہ کہتے ہیں والدین کی فرما برداری واقعی ماں کے دل سے جو دعا نکلتی ہے اولاد کا نصیب بدل دیتی ہے. ماں کے پیروں میں ایک عورت, مطلب ایک اولاد کی جنت ہوتی ہے. لیکن اگر کوئی شخص اپنی زوجہ کے حقوق نہیں نبھا رہا یا اولاد کے حقوق, یعنی کہ سارے حقوق میں کوئی ایک خامی بھی اس نے کر دی, تو دیکھیں وہ رب یہ کہہ چکا ہے کہ میں اپنے حقوق کی نافرمانی برداشت کر لوں گا, میں حقوق اللہ معاف کر دوں گا. لیکن تم نے اگر بندے کی دل آزاری کی ہے, تم نے ایک مومن بندے کو اذیت دی ہے, تو وہ رب کبھی معاف نہیں کرے گا. اور پھر تیسرا حصول, جو تیسرا راضی ہونے کا جو خصلت یا عادت بتائی میرے مولا نے, نوے مولا نے, وہ کہا کہ زیادہ سے زیادہ پروردگار عالم کی راہ میں جو ہے صدقہ و خیرات دیں. اور کس طرح خیرات دیں, اس کی مثال میں علی ابن ابی طالب کے باپ کو دیکھتی ہوں کہ جب علی راحت کی تاریخی ہوتی ہے نا, اور اپنا دور خلافت اور دور خلافت بھی نہ ہو, تو رات کی تاریخی کی ابتدا ہوتی ہے. میرے مولا جو ہے وہ مدینے کی گلیوں میں نکلتے ہیں, کوئی ہو جو صاحب امداد, یعنی کہ کسی کو ضرورت ہو میں اس کی امداد کروں, صاحب ضرورت ہو. اور میرے مولا جس طریقے سے لوگوں کی امداد کرے, امداد کیا اپنا حق سمجھ کے, اپنے آپ کو جو ہے مسیحا سمجھ کے لوگوں کی مدد کرتے, یتیموں کے باپ اپنے آپ کو کھلواتے. کسی یتیم کے گھر جا کے اگر کفالت کر رہے ہیں تو اسے بتلا رہے ہیں کہ دیکھو مجھے اپنے بابا کا درجہ, یعنی باپ سمجھو, میں تمہارا باپ ہوں. اور پھر ان کو اپنا نام نہیں بتا رہے, چاہتے تو اپنا نام آشکار کر کے اپنی عزت و ناموت میں اضافہ کرواتے ہیں, لیکن میرے مولا کہتا رہے نہیں, تم مجھے اپنا بابا سمجھو. یہ یعنی کہ اگر تمہارے سر پہ باپ نہیں ہے تو میں تمہاری کفالت ایسے کر رہا ہوں جیسے ایک باپ اپنی اولاد کی کفالت کرتا ہے. اپنی عزت, نام, شہرت یا یہ فالتو, یعنی کہ ایک دکھاوے کے لیے میرے مولا نے یتیموں کی امداد نہیں کی, مسافروں کی امداد نہیں کی, بلکہ خود کو پردہ خوش رکھ کر امداد کی. اور پھر یہی ہمیں ملتا ہے کہ یہ وہ امام کی جن کا کردار اتنا بلند ہے. ابھی چند دن پہلے امام تقی علیہ السلام, اللہم صلی علی محمد محمد کی شہادت گزری ہے. میں انہی کی مناسبت تھوڑے سے ان کی زندگی کے حالات بتاتی چلوں کہ میرے امام کا لقب کیا ہے, سب جانتے ہیں, لیکن
थोड़ा सा मुख्तसर उस पर रोशनी डालते हुए कि इमाम का किरदार ऐसा है कि नाम तो मोहम्मद है, लेकिन मेरे ख्याल से कुछ टेक्निकल इश्यूज की वजह से कुछ नेट की इंटरनेट की प्रॉब्लम की वजह से सायरा मोहतरमा सायरा आपकी का नेट कुछ प्रॉब्लम कर रहा है। जब तक वो अब कोशिश करते हैं कि वो हमारे साथ दोबारा मौजूद हों, लेकिन अगर नहीं हो पाती तब तक हम एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है आप तमाम देखने वालों से, सैयद मूसा रज़ा काज़मी, तो आप तमाम लोगों से गुजारिश है कि एक सूरह फातिहा पढ़ दीजिए सैयद मूसा रज़ा आबदी काज़मी, सैयद मूसा रज़ा काज़मी। तमामी देखने वालों से गुजारिश है कि इस वीडियो को, इस लाइव स्ट्रीम को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जितना ज़्यादा आपको सवाब मिलेगा, और क्योंकि ये ईसाल सवाब की मजलिस है तो बेशक उस मरहूम को भी ज़्यादा सवाब मिलेगा, क्योंकि हम वो लोग हैं जो अपने गमों में गम अहले बैत को याद करते हैं, गम हुसैन को याद करते हैं, गम शबीर को याद करते हैं। हम वो लोग हैं जो अपने गमों को भुला देते हैं लेकिन अहले बैत के गमों को, और बेशक ये गम हमारे दिलों को राहत तस्कीन बख्शता है, दिलों को सुकून बख्शता है। हमारे साथ मुना जैदी मौजूद हैं, मैं इनसे गुजारिश करूंगी कि अगर आप कोई सोच या सलाम पेश कर सकें, या नौहा जो भी आप पेश करना चाहें, बिस्मिल्लाह। एक दुरूद पढ़ दीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व मुहम्मद व अज्जिल अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। ये सोचते हूँ के आबे का हाल क्या होगा, ये सोचते हो के आबे का हाल क्या होगा, से हो के वो जब शाम में गया होगा, ये सोचते हो के सुना है शाम में जाते ही खून रोने लगा, न जाने
आबे से क्या कहा होगा, ये सोचते हो के वो अब गले के तोक ने आबिद को क्या झुका ना था, वो अपने को हुए ला ले ढूंढता होगा, ये सोचते हो के वो जुल्म देखे सज्जाद ने हुसैन के बाद मुझे यकीन है कि अब तो बेरो रहा होगा, ये सोचते हूँ कि जो हार कीजे तो हाबिब बशर नहीं लगता, मेरे ख्याल में धोखेदार देखा खुदा होगा, ये सोचते हो के पहले हमारी जाकिरा साहब ऑनलाइन हो गई है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। और कुछ इंटरनेट की इशू की वजह से हमारा ज़ाकरा साहिरा आबदी का इंटरनेट आई गेस कुछ इशू था, जिसकी वजह से बीच में उनकी हदीस नामुकम्मल रह गई थी। मैं चाहूँगी कि आप अपनी गुफ्तगू को मुकम्मल करें। आपको आवाज़ आ रही है? मेरी आवाज जी आ रही है? जी, आपकी आवाज़ बिल्कुल आ रही है। मैं अपनी हदीस को उन्वान को वहीं से जो है जोड़ती हूँ कि इमाम नबी जरूर। इमाम वो है कि जिनका जोदो तकवा ऐसा है कि जिसको देखकर उनको नाम मोहम्मद है लेकिन उनको लक़ब तकी मिलता है। और फिर कहा जाता है कि इमाम वो है जो बाबे मुराद है, जिनके दर पे जो आए तो इमाम उसको उसके हिसाब से नहीं देते, बल्कि अता करने पे आए तो ऐसे देते हैं कि वो अपनी पूरी मुराद यहाँ से बर करके लेके जाता है। और इमाम को कोई राजी होने का लक़ब देता है, कोई मर्जी यानी मरजी होने का लक़ब देता है, फिर कोई इमाम को मुर्तजा होने का, यानी कि जैसे अली इब्न अबी तालिब सखी थे, बिल्कुल उसी तरीके से इमाम मोहम्मद जवाद भी जो है उनको भी सखी कहा जाता है। अब जो कि इस तरह से मसला हुआ, वरना मैं इमाम के फजाइल को और बताना चाह रही थी। बस एक छोटा सा वाक़या कि इमाम जो है मिस्र इमाम हुसैन कैसे है, और फिर मसाइब से मुतस्सिल करूंगी कि इमाम मिस्र हसन कैसे हैं। देखिए ये घराना वो है कि जहाँ कहा था ना अव्वलुना मोहम्मद औसतुना मोहम्मद आखिरुना मोहम्मद, यहाँ का पहला भी मोहम्मद है, यहाँ का औसत भी मोहम्मद है और यहाँ का आखिर भी मोहम्मद है, ये कहा जाता है। लेकिन ये वो दर है कि अगर मैं कहूँ यहाँ का अव्वल भी अली है, औसत भी अली है और आखिर भी अली है, और फिर मैं कहूँ अगर यहाँ का अव्वल भी हुसैन है, यहाँ का औसत भी हुसैन है, यहाँ का आखिर भी हुसैन है, तो इस वाक्य के बाद यकीन जाने
بہتی ہوئی نظر آئیں گی اور دنیا بھی یہ جان جائے گی, جو میرے دیکھنے والے سامعین ہیں, کہ محمد بن اسنان ہے, مامون کا دربار ہے اور مولا رضا وہاں پر ہے. ایک مرتبہ مولا رضا کی علم و فضیلت جو ہے وہ دور دور تک پھیل رہی ہے. لوگ اپنی مراد لے کے مولا رضا شاہ خراسان کے پاس آ رہے ہیں. لیکن اب امام کیا چاہ رہے ہیں کہ دیکھو میری حکمت, میری حکمت, میرا علم و فضل جو ہے لوگوں پہ آشکار ہو گیا ہے. میں چاہتا ہوں میری حجت یعنی میرے بعد جو حجت اللہ ہے یعنی امام محمد تقی جواد جو ہے ان کے بارے میں ان کا مرتبہ لوگوں پہ آشکار ہو جائے. ایک مرتبہ محمد بن اسنان اس درخواست کے ساتھ امام رضا کے دربار میں آتے ہیں, یعنی کہ بارگاہ میں آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میری آنکھوں سے کچھ نظر کم آنے لگا ہے, کہ یبنا رسول اللہ کوئی ایسی دعا بتائیے, کچھ ایسا عمل کیجیے کہ میری بینائی جو ہے وہ صحیح ہو جائے. یعنی کہ وہ کچھ کم دیکھنے لگے تھے. میرے مولا نے اسے کہا کہ یہ خط لو اور تم مدینے جاؤ, مدینے میں میرا بیٹا ہے, تم اس کے پاس جاؤ گے تو دیکھو میرے بعد حجت وہ ہے, کیونکہ میں عنقریب بہت جلد جو ہے وہ قتل ہو جاؤں گا. اگر میں ہی مطلب سب کو آ کے جواب دوں, مولا نے سب کو راستہ دکھایا. امام محمد تقی جواد, یہ تمام آئمہ کا جو تھا وہ زندگی کا عمل تھا کہ وہ اپنے جانے کے وقت جو ہے جو بعد میں حجت اللہ یعنی کہ جو امام آنے والا ہے, جو عہدہ امامت پہ نصب ہونے والا ہے, اس سے لوگوں کو متعارف کرتے تھے. اور امام نے بھی اس طرح متعارف کرایا. اب یہ شخص محمد ابن اسنان غلام کے ساتھ گیا, کہتا ہے یہ کہ میں دربار میں یعنی کہ میں مولا کے حجرے میں داخل نہیں ہوا, میں نے اپنے خادم کو بھیجا. جب میں نے اپنے خادم کو بھیجا, آپ یہ سنیے گا کہ مولا کا سن کتنا ہے. وہ خادم مولا کو گود میں اٹھا کے لے کے آتا ہے, یعنی کہ خادم مولا کو دیکھیں 3 سال 4 سال کے بچے کو بھی کوئی گود میں نہیں اٹھاتا. مولا کا سن کیا ہے, عمر کیا ہے, 2.5 سال ہے. یہ وہ میرے مولا جن کو بہت کم عمری میں امامت ملی ہے اور ابھی اتنا چھوٹا سا سن ہے, اور وہ گود میں اٹھا کے لے کے آتے ہیں. اور آنے کے بعد کیا ہوا کہ ابھی میرے مولا تقی جواد نے خط کو پکڑا ہے, خط کو پڑھنا شروع کیا, جس خط میں لکھا ہوا تھا کہ مولا میری آنکھوں کی تکلیف ہے, اس تکلیف کو دور کر دے. مولا نے ایک جملہ کہا, نجین نجین, یعنی تجھے نجات ملی, تجھے نجات ملی. بس مولا کا یہ کہنا تھا, صرف خط کو پکڑ کے مولا کا کہنا تھا. اس شخص نے کہا یعنی محمد بن اسنان کہتے ہیں میرا خادم ابھی مولا کو لے کے ہی آیا ہے, مولا نے میرا صرف خط پکڑا ہوا ہے اور یہاں میری آنکھوں کی بینائی واپس آ گئی. میری آنکھوں کی بینائی واپس آ گئی. مجھے معمولی نہیں غیر معمولی چیزیں بھی دکھنے لگی, یعنی میرے مولا کا معجزہ ہے. اچھا, جب میرے مولا امام تقی جواد پیدا ہوئے تھے تو لوگوں نے کہا تھا کہ آپ کی 47 ایئرز عمر ہو چکی ہے, اب آپ کے بعد امامت کے منصب پہ کون فائز ہوگا. تو امام ان کو ابتر کا تانا جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا, اس طرح مولا رضا کو ملنا شروع ہوا. تو انہوں نے کہا دیکھو نسل قطع نہیں ہوتی اماموں کی, ان قریب مجھے پروردگار عالم فرزند عطا کرے گا, اور یہ فرزند وہی تھے. تو لوگوں نے کہا اتنا چھوٹا بچہ کیسے حجت خدا ہو سکتا ہے. تو اس وقت میرے مولا رضا نے کہا تھا, اور پھر یہ شخص محمد بن اسنان کہہ رہا ہے, میرے مولا رضا نے کہا تھا کہ دیکھو وہ مثل عیسیٰ ہوگا, وہ مثل موسیٰ ہوگا. کیوں, جیسے عیسیٰ پیدا ہوئے تھے, ابھی عیسیٰ گہوارے میں پروردگار عالم کا کلام پڑھنا شروع کر دیا تھا. کالا انی عبداللہ اتینی الکتاب وجعلنی نبیا, کہ میں اللہ کی کتاب لانے والا نبی ہوں, میں اللہ کا بندہ ہوں. وہاں جناب رضا نے مثل عیسیٰ مثل موسیٰ کی اپنے بیٹے کو مثال دے کے بتایا تھا کہ دیکھو یہ مثل موسیٰ ہوں گے, یہ مثل جو ہے عیسیٰ ہوں گے. یہاں محمد بن اسنان نے جب اس لطف سے, اس کرم سے میرے مولا تقی کے فیض حاصل کر لی, تو ایک مرتبہ بھی ساختہ نکلا کہ اے بزرگ دنیا, اے بزرگ مدینہ, اے سید, اے فرزند رسول, آپ تو مثل عیسیٰ ہیں. جیسے جناب عیسیٰ نے بنی اسرائیل کے نابینا لوگوں کو بینائی عطا کر دی تھی, اس طرح آپ نے بھی مجھے جو ہے وہ آنکھوں کی بینائی واپس کر دی. بس اتنا کہنا تھا, کہنے لگے کہ آپ تو یہاں حجت الخدا ہے, واقعی آپ منصوب من اللہ ہیں, آپ وہ لوگ ہیں جو علم لدنی کے. اب یہاں قصیدے پڑھنا شروع ہوا. ایک مرتبہ ایک خوبصورت سا جملہ کہا, وہ خوبصورت جملہ اتنا بہترین ہے کہ وہ مجھے پورے واقعے میں جو سب سے حسین جملہ لگا نا محمد بن اسنان کا, وہ یہ جملہ ہے. اور میں چاہوں گی کہ آپ بھی مولا کے فضائل سے جو ہے وہ جو ہے دل لبریز کریں کہ مولا کا یہ خوبصورت جملہ اس نے کہا کہ دیکھیں وہ حسین ابن علی تھے ابا عبداللہ, اور ایک آپ ہے ابا جعفر, کہ جس نے حسین ابن علی نے پطرس کو, ابھی گہوارے سے مس ہوا ہے پطرس, اور یہ کہہ کے جاتا ہے مم مثلی, جیسے ابا عبداللہ حسین ابن علی نے گہوارے میں رہ کر پطرس کو شفا دی, اس طرح
कि बेशक वो मेरे जदे अमजद हुसैन इब्ने अली मेरे दादा हैं, तो यहाँ मैं कहूँ इस वाक़े से ये मालूम हो गया कि इस घराने में सिर्फ अव्वल मोहम्मद नहीं, औसत मोहम्मद नहीं, आखिर मोहम्मद नहीं, बल्कि ये सारे के सारे अली भी हैं, हसन भी हैं, हुसैन भी है। तो ये तो वो मंजर था, ये तो मेरे मौला का वो फजल था कि जो मिसले हुसैन इब्ने अली, लेकिन मेरे मौला को हसन इब्ने अली से भी बड़ी मुमासलत है। अब अज़ादारान हुसैन फजाइल आपने सुने, सामाईन मसाइब भी मेरे मौला के सुनिएगा। ये मेरे मौला है, अभी सन 25 या 28 साल का है, तारीख में मिलता है या तो 25 साल का सन है या 28 साल का सन है। जैसे मेरे मौला हसन को 14 इब्ने असद ने जहर दिया था ना, और मेरे मौला रोजे में थे उस वक्त मौला हसन, और अहले सोम जानते हैं जब रोजा खोलने का वक्त आता है ना, तो इंसान को सबसे पहली चीज की जो तलब होती है वो पानी होता है। मेरे मौला हुसैन ने एक मर्तबा सुराही की तारीफ हाथ बढ़ाया, और जब सुराही से पानी जहर आलूद पिया है ना, तो मेरे मौला हसन के जिगर के टुकड़े तश्त में उगल उगल के गिर रहे थे। और मेरे मौला हसन ने उस वक्त जो जोधा इब्ने अशद को कहा था ना, वही जुमला मेरे मौला तकी ने उम्मे फजल को कहा। ऐसे ही उम्मे फजल है, जब घर का अपना बंदा जो आपकी सबसे अजीज हस्ती हो, जब वही आपकी जान दे रहा हो, अल्लाह जाने क्या दिल पे गुजरा होगा मेरे मौला के। यहाँ उम्मे फजल ने मेरे मौला को खाने में, कहा जाता है अंगूर में जहर दिया, मेरे मौला ने वो अंगूर खाना शुरू किए, मोहतसिम जो उसके चचा हैं खाना शुरू किए। जब वो खा रहे हैं ना, अब उम्मे फजल दौड़ के जाती है और पानी लेके आती है। मेरे मौला ने कहा तुम पानी क्यों लाती हो, तुम तो यही चाहती थी कि मैं मर जाऊं, तो अब पानी किस लिए लाती हो। कहा कि मौला मुझे, मैंने जहर तो दे दिया, लेकिन मुझे आपका वो रऊफ, वो मेहरबान लहजा याद आ रहा है कि मैं जिस शाही खानदान की थी, मैं आपके साथ आई, आपने मुझे फाकों में नहीं रखा, आप खुद तो फाकों में थे, लेकिन आपने मुझे बेहतरीन सलूक के साथ नवाजा। बस मैं अपनी गलती पे पशेमान हूँ मौला, मुझे माफ कर दे। मेरे मौला ने कहा नहीं, तू जो चाहती है उम्मे फजल तुझे मिल गया, लेकिन इतना याद रखना कि तू जब रोजे महशर में मेरी दादी ज़हरा के सामने आएगी ना, तो तेरी मिसाल भी जन्ना इब्ने अशद की तरह होगी, जिसने मेरे मौला हसन को, जनाब फातिमा के लाल को जहर दिया था। अल्लाह जाने इस घराने में तमाम ज़हरा के लाल है और किस तरह वो दुश्मनों के जरिए शहीद हुए। ये मेरे मौला इतने कम से है जिनकी उम्र 25 साल है। 25 साल का जवान कैसा जवान होता है जिसमें ये ताकत होती है कि वो दुनिया को बदल दे। हाय मेरे मौला को जब जहर मिला है ना, तो कहा जाता है ऐसे तड़पे है मेरे मौला जैसे पानी मछली बगैर पानी के तरसती है, कैसे लर्ज़ातारी हुआ है। इसी आलम में जब मौला नकी आए हैं ना और मौला का जनाजा उठाया है, बस सामईन ये दो जुमले सुनना और मैं मसाइल तमाम करती हूँ। जब मौला नकी आए ना, तो जनाजा उठाया गया, बहुत सारे लोग शामिल हैं, लेकिन एक मर्तबा काज़िमैन में सबने सवाल करना शुरू किया कि आपके बाबा हैं, आप हैं, सब हैं, आप मौला नकी रो क्यों रहे हैं, जनाजा उठा, आप तो साबिर मौला है, आप तो मेरे साबिर इमाम हैं। एक मर्तबा मेरे मौला नकी ने कहा मैं इसलिए नहीं रो रहा कि मेरे बाबा को जहर मिला है, बल्कि मैं मौला हुसैन की गरीबी को याद कर रहा हूँ। 3 दिन तक जनाजा में गौरव कफन करबला की सख्ती देव में पड़ा रहा। हाय कोई कफन देने वाला भी ना था। इल्तिमास सूरे फातिहा बराए साले सवाब सैयद मूसा रजा काज़मी वल पीर लताफत हुसैन, सैयद खातून बिनते सैयद मोहम्मद करीम, सैयद अमीर हैदर काज़मी वल मीर मंजूर हुसैन। कुल मोमिन व मोमिनात। परवरदिगार आलम से दुआ है जी जी इस सूरे फातिहा का इसाले सवाब इन मरहूम हस्तियों को मिले
परवरदिगार रब इनको मासूमीन की जवार रहमत में जगह अता फरमाए और तमाम कुल मोमिन मोमिनात जिनका कोई पढ़ने वाला नहीं उनको और साथ परवरदिगार आलम से दुआ है कि परवरदिगार आलम हमारी इस मजलिस को दर्जा कबूलियत अता फरमाए और इस मजलिस का तमाम तर सवाब मरहूमीन के हिस्से में परवरदिगार आलम लिख दें। बाकी परवरदिगार आलम से दुआ है कि हम सबको अपने ज़मान में रखे और अपने आखिरी साहिबुल ज़मान इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की ज़हूर में ताजील फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।